अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क्किहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफिआ व रिज़्क़न तय्यिबा व अमलन मुतक़ब्बला अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यनफ़अ व मिन क़ल्बिन ला यख़शअ व मिन नफ़्सिन ला तशबअ व मिन दअवतिन ला युस्तजाबु लहा। अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कन वरज़ुक़ना इत्तिबाअह व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी बिइज़्ज़तिही व जलालिही ततिम्मुस्सॉलिहात। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमना व सक़ाना व कफ़ाना व आवाना फ़कम मिम्मन ला काफ़िय लहू वला मूविया। कुल शुक्र उस अल्लाह के लिए है जिसने हमें खिलाया और पिलाया और हमें काफ़ी हो गया और हमें ठिकाना दिया, वरना कितने ही ऐसे लोग हैं जिनकी ना कोई किफ़ायत करने वाला है और ना ठिकाना देने वाला है। अल्लाहुम्मा अइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादतिका। ए अल्लाह, आप अपनी याद पर, अपने शुक्र पर और अपने अच्छे तरीके से अपनी इबादत बजा लाने पर हमारी मदद फरमाइए, आमीन। अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान मजीद में फरमाते हैं फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम वश्कुरूली वला तकफ़ुरून, कि तुम मुझे याद रखो, मैं तुम्हें याद रखूंगा और मेरा शुक्र अदा करो, कुफरान नेमत ना करो। नेमत क्या है? हमें ये रियलाइज़ करना है कि नेमत क्या है। नेमत ईमान है। नेमत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती होना है। नेमत कुरान मजीद का होना है। नेमत कुरान मजीद का हमारे हाथों में होना है। ठीक है, ये नेमत है। क्या क्या नेमतें हैं? अल्लाह पर ईमान, ला इलाहा इल्लल्लाह, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती होना, मोहम्मद रसूलुल्लाह। हम्म, फिर कुरान, इन्ना अंजलनाहु फी लैलतिल क़द्र, कुरान की नेमत जो अल्हम्दुलिल्लाह। और फिर हम देखें कि रमज़ान का महीना है, रमज़ानुल मुबारक, और कुरान और अल्लाह की इबादत, अल्लाह का ज़िक्र, अल्लाह के ज़िक्र की मजलिसें और अल्लाह के ज़िक्र की मजलिसों की रौनकें और कुरान की रौनक। और आप देखते हैं कि कहीं ना कहीं से ज़रूर कानों में कुरान की तिलावत की आवाज़ आ रही है, उसकी गूंज आ रही है। और कहीं ना कहीं नहीं बल्कि अब तो माशाअल्लाह से दौरे कुरान जो है माशाअल्लाह से वो भरपूर अंदाज से किए जा रहे हैं। और दौरे कुरान बहुत ही प्यारी नेमत है जिससे हमें एक शऊर मिलता है। और अल्लाह ताला की सबसे पहले हमें कुरान मजीद से अल्लाह ताला की मोहब्बत का एहसास होता है कि अल्लाह ताला हमसे कितनी मोहब्बत फरमाता है, हमारे लिए उसने कितने ख़जाने मुहैया कर दिए हैं दुनिया में, ज़िंदगी, रिश्तेदार, खूबसूरत रिश्तेदार जिनके साथ हम ज़िंदगी गुजारते हैं। और फिर हमारी बेशुमार नेमतें हैं, खाने पीने की, रहने सहने की, हर चीज़ की। और फिर उसके साथ साथ हिदायत और फिर उम्मत मोहम्मदिया का होना। ये सारी बहुत सारी नेमतें जो हैं हम जिनका शुक्र अदा ही नहीं कर सकते। हमें जो है अल्लाह ताला से न शुक्रगुजारी ना करने पर भी अल्लाह ताला से तौबा इस्तगफार करनी चाहिए कि ए अल्लाह, हम हक नहीं अदा कर पाते, आप हमें माफ़ फरमा दीजिए और हमें अपने प्यारे बंदों में शामिल फरमाइए ताकि हम आपकी इबादत का हक अदा कर सकें, कम अज़ कम शुक्र अदा कर सकें। ठीक है, शुक्र भी अदा कर सकें। तो शुक्रगुजारी बहुत बड़ी नेमत है, शुक्रगुजारी।
चलिए हम जो है देख रहे हैं पांचवा पारा, लेकिन और पांचवें पारे में से चलते हुए हम थोड़ा सा हम ऊपर से सूर्य निसा के जो 3 रुकू हमने कल पढ़े थे उनका बस सिर्फ और सिर्फ उन्वान देखेंगे। सूर्य निसा हमने शुरू की थी कल, उसका उन्वान था इस्लाम की माशरती हिदायत। और फिर उसके बाद हमने रुकू नंबर 1 में ख़वातीन और यतीमों के हुकूक अदा करो पढ़ा। फिर हमने उसमें उसके बाद रुकू नंबर 2 में विरासत के अहकामात जो इल्मुल फराइज़ में आते हैं, इल्मुल फराइज़ में आते हैं और फर्ज के मकाम पर आते हैं, जिन्हें कभी भी हम इग्नोर नहीं कर सकते। ठीक है। और फिर रुकू नंबर 3, फौरी और सच्ची तौबा। फौरी और सच्ची तौबा ये जो हमने पढ़ा है कल, ये इतना खूबसूरत अमल है फौरी और सच्ची तौबा। अल्लाह ताला की रहमत अगर आपको चाहिए तो इंसान से तो गाहे बगाहे होते ही रहते हैं गुनाह, वो कहीं ना कहीं गलती करता ही रहता है, कहीं छोटी कहीं बड़ी। तो ऐसे में जो है वो अगर फौरन अल्लाह ताला की हुजूर अपने गुनाह का इकरार कर लेता है तो अल्लाह ताला को वो बहुत पसंद है, बहुत पसंद है ये चीज़ अल्लाह ताला को। और अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करने का जरिया भी है सच्ची तौबा। ठीक है। तो हमें जो है अल्लाह ताला सच्ची तौबा करने की तौफीक अता फरमाए। तौबतुन नसूहा, इसको तौबतुन नसूहा के लफ्ज़ जो हैं इंशाअल्लाह आगे आएंगे। और हम खूबसूरत कुरान का मुताला जो शुरू हुआ है तो उसको देखते हैं। सच्ची तौबा, हमें सच्ची तौबा अल्लाह ताला करने की तौफीक अता फरमाए। अस्तगफिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम व अतूबु इलैहि। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बि व अतूबु इलैहि। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन अज़नबतुहु अमदन औ ख़तअन सिर्रन औ अलानियतन व अतूबु इलैहि। चलिए, अल्लाह ताला हमारी सारी तौबाएं कबूल फरमाए, आमीन। अच्छा जी, सच्ची फौरी तौबा अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करने और जहन्नुम से निजात का जरिया एक आंसू जो हमें बहुत बड़ी नेमत मिला है, अल्लाह ताला हम सबको नसीब फरमाए, आमीन। मुख्तसर खुलासा मज़ामीन कुरान, पाँचवा पारा हम पढ़ने जा रहे हैं। कुरान हकीम के पाँचवें पारे में सूरह निसा के मजमूई तौर पर 17 रुकू, यानी रुकू नंबर 4 से रुकू नंबर 20 तक शामिल हैं। मुकम्मिल यानी कि हम 17 रुकू पढ़ेंगे इस पारे में। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल मुहसनातु मिनन निसा इल्ला मा मलकत अयमानुकुम किताबल्लाहि अलैकुम व उहिल्ला लकुम मा वराअ ज़ालिकुम अन तबतगू बि अम्वालिकुम मुहसिनीन गैर मुसाफिहीन फमस्तमतअतुम बिही मिनहुन्न फअतूहुन्न उजूरहुन्न फरीदह वला जुनाह अलैकुम फीमा बिह तरादयतुम बिही मिन बअदिल फरीदह इन्नल्लाह काना अलीमन हकीमा। अल्लाह ताला की दो सिफात आ गई, अलीम और हकीम। अक्सर और बेशतर आपने देखा होगा कुरान मजीद में अल्लाह सुब्हान ताला की आयत के आखिर में दो जो अल्लाह ताला के नामों की जो सिफात हैं वो आती हैं। और इसका तर्जुमा हम देखते हैं कि नेक औरतों का जिक्र आया है यहाँ पर। नेक औरतों का, वल मोहसनात, कौन है वल मोहसनात और उनकी क्या खूबियां हैं, देखते हैं। चौथे रुकू में महरम खवातीन की फहरिस्त। चौथे रुकू में एक मर्द के लिए महरम खवातीन की फहरिस्त दी गई। महरम खवातीन दो किस्म की हैं, गौर से सुनिएगा। महरम खवातीन दो किस्म की हैं। अबदी महरम जिनसे कभी भी निकाह नहीं हो सकता, आरजी महरम जिनसे वक्ती तौर पर निकाह नहीं हो सकता। ठीक है। मसलन बीवी की बहन आरजी तौर पर निकाह नहीं हो सकता। एक शख्स के लिए मना है कि वो अपनी बीवी की मौजूदगी में उसकी बहन से निकाह करे। अलबत्ता वो अपनी बीवी को तलाक दे दे या उसकी बीवी इंतकाल कर जाए तो अब वो मुतालिका या मरहुमा की बहन से निकाह कर सकता है। ठीक है। तो अबदी और
जो हमें यहाँ बता दी गई कि एक अबदी है और एक आरजी। ठीक है। तो अवधि तो वो हैं जो महरम है, जिनसे कभी निकाह हो ही नहीं सकता। लेकिन जो आरजी हैं उनका बता दिया गया कि इस तरह से हैं। चलिए, अलबत्ता अगर वो अपनी बीवी को तलाक दे दे या उसकी बीवी इंतकाल कर जाए, अब वो मुतालिका या मरहुमा की बहन से निकाह कर सकता है। अबदी महरम से पर्दा नहीं। अबदी महरम से पर्दा नहीं, यानी जिनसे निकाह नहीं उनसे पर्दा भी नहीं। ठीक है। अलबत्ता आरजी महरम से पर्दा है। इस रुक में यानी आप जो है आरजी महरम से आड़ ले लें, बिल्कुल सामने ना बैठें। मौका ऐसा है, महफिल ऐसी है, मजलिस ऐसी है कि आप मजबूर हैं, तो आप जो है बिल्कुल सामने चेहरा करके, फेस करके अपना बनाव सिंगार ना दिखाएं। आपके दिल में डर होना चाहिए कि कोई मुझे ना देखे और ना ही मैं किसी को नजर आऊं। और अगर कोई ऐसा मौका ऐसा हो जाता है तो आप आड़ ले लें, मतलब गैर महरम को इस तरह से शो करें कि मैं कोई नुमाइश की चीज नहीं हूं जो तू मुझे देख रहा है या तू मुझे मुझे आता जाता देखना चाहता है। मैं कोई नुमाइश की चीज नहीं हूँ, उसे ये बावर करवाया जाए कि मैं कोई ऐसी नुमाइश की चीज नहीं हूँ जो तू देखे मुझे। ठीक है। तो अपनी नजर, अपनी निगाह अल्लाह पर रखकर अल्लाह से अपने दिल का मामला सही रखेंगे तो हम हर जगह सुरखुरु रहेंगे। ठीक है। और ये है कि हमारे यहाँ जाहिर है हमारा सर पे दुपट्टा है, पल्लू है, तो हम उससे अपना चेहरा भी ढांप सकते हैं। और फिर सामने वाले को खुद ही अंदाजा हो जाएगा कि ये एक शर्मो हया वाली औरत है और ये गैर महरम से बचती है, तो इसलिए अब वो खुद भी जो है शर्म कर ले तो बेहतर है। चलिए, तो अबदी महरम से पर्दा नहीं, अलबत्ता आरजी महरम से पर्दा है। इस रुकू में ये ताकीद भी की गई कि निकाह हमेशा घर बसाने के लिए करो, महज लज्जत का हसूल मकसूद ना हो। मजीद फरमाया कि बीवियों को पूरा पूरा महर अदा करो। हाँ, अगर वो खुद पूरा महर या उसमें से कुछ छोड़ दें तो इसमें कोई गुनाह नहीं। यानी कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में हर लिहाज से ऐसी आसानियां कर दी हैं। अगर हम कुरान मजीद पढ़ें तो हमें पता चल जाए कि वाकई में इतनी आसानियां हैं, इतनी सहूलतें हैं। यहाँ पर मर्दों के लिए सहूलत आ गई। ये बीवियां मोहब्बत करती हैं अपने शौहरों से और जो है उन पर फिर उनको खुद ही फिर आधा हक महर माफ कर देती हैं या कई तो पूरा ही कर देती हैं। तो जो है ये इस तरह से फिर वो उनका मामला है। ठीक है। चलिए, रुकू नंबर 5 देखते हैं। शरीयत एक नेमत है। पांचवें रुकू में शरीयत को एक नेमत करार दिया गया, जैसे कि हमने शुरू में भी बात की कि सबसे बड़ी नेमत है क्या, नेमत क्या है। और फिर अब शरीयत की बात आ रही कि शरीयत एक नेमत है। पांचवें रुकू में शरीयत को एक नेमत करार दिया गया जिस पर अमल से माशरा हर फर्द की जान, माल और आबरू महफूज हो जाती है। जिस पर अमल से माशरे में हर फर्द की जान, माल और आबरू महफूज हो जाती है। आप बताइए कि वो माशरा कितना खूबसूरत माशरा होगा जहाँ पर कोई ऐसा खौफ और ख़तरा ही ना हो कि हमारी जान को ख़तरा है या हमारे माल को ख़तरा है या हमारी इज्जत को ख़तरा है या हमारे लिए कोई इस तरह के ख़तरात हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अगर हम अपने माहौल और माशरे में देखें तो लूट मार और जो है लड़ाई झगड़े गालम गलोच सब कुछ ही अब आम हो गया है, जिससे बचना जो है बहुत ही अब लगता है कि अल्लाह ताला ही हिफाजत फरमाता है। और अल्लाह ताला की हिफाजत में रहें, अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन। तो खूबसूरत माशरा, शरीयत एक नेमत है जो माशरे को पुरअमन बनाती है और इंसान को सीधा, इंसान को एक मोमिन बंदा बना देती है, इंसान को एक सीधा रास्ता दिखाती है, इंसान को एक क्राइटेरिया देती है कि कैसे जिंदगी बसर करनी है, क्या करना है और क्या नहीं करना। मजीद ये हुक्म दिया गया कि आपस में एक दूसरे के माल ना हक तरीके से ना खाओ। नाहक तरीके से बहुत सारे तरीके हैं नाहक पर, और जो है और ना ही किसी मोहतरम जान को कत्ल करो। ठीक है। तो ऐसा करने वालों को सख्त सजा मिलेगी। ये कोई मामूली बात नहीं है सख्त सजा मिलना, ये कोई मामूली बात नहीं। हजाब मुहीन भी आया है, हजाब अजीम भी आया है, और जो है बहुत सारे नाम आए हैं हजाब के। और अल्लाह ताला की जो बातें हैं वो सच्ची बातें हैं। इनसे कोई इनहराफ नहीं कर सकता, इनसे इन्हें कोई मजाक में नहीं ले सकता। और अगर कोई मजाक में लेता है तो फिर वो अल्लाह ताला भी उनके साथ फिर कयामत के दिन ऐसा मजाक करेगा और ऐसा मजा चखाएगा कि वो भी फिर अ, उन्हें भी फिर पता चल जाएगा कि हाँ, अल्लाह ताला ने तो कहा था कि ऐसा नहीं करना, मगर हमने नहीं मानी थी बात, आज हमें उसकी सख्त सजा मिल रही है। ठीक है। तो कुरान मजीद हमें सीधा करता है।
ہماری ڈائریکشن درست کرتا ہے، ہمارا عقیدہ درست کرتا ہے، ہمارا عمل درست کرتا ہے، ہمیں ہمارے ایمان میں اضافہ کرتا ہے، ہمارے عمل میں اضافہ کرتا ہے، اور ہمیں اللہ کے قریب کرتا ہے۔ تو اور اس کے علاوہ کیا ہے، خوشخبری دی گئی کہ اگر لوگ بڑے بڑے گناہوں سے بچیں گے تو اللہ چھوٹے چھوٹے گناہ خود ہی معاف کر دے گا۔ سبحان اللہ! اللہ کی مہربانیاں دیکھیں کہ وہ کتنا مہربان ہے، اس کی مہربانیاں تو دیکھتے جائیے کہ وہ کتنا مہربان ہے اپنے بندوں پر۔ اور پھر کیسے نہ قربان جائے بندہ اپنے رب کے، کیسے نہ اپنے رب کے بندہ جو ہے جھکے اور اس کے آگے عاجزی کرے اور اس کی عبادت نہ کرے، کیسے نہ کرے جب اتنی پیاری باتیں رب کرتا ہے اپنے بندوں سے، اور اتنی اچھی اچھی خوشخبریاں دیتا ہے اپنے بندوں کو، اور اتنی اتنی آسانیاں دیتا ہے اپنے بندوں کو، ہر مشکل میں آسانی کر دیتا ہے۔ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا کرتا ہے، تو پھر کیوں نہ بندے قربان جائیں اس رب پر، اور اس رب کی محبت پر، اور اس رب کے لیے جس نے ہمارے لیے، اگر ہم بڑے گناہوں سے بچتے ہیں تو اس نے ہمارے چھوٹے گناہ ویسے ہی معاف کر دینے۔ سبحان اللہ! بڑے گناہ کیا ہیں؟ قتل، ظلم، سب سے بڑا گناہ ہے ظلم۔ ظلم کیا ہے؟ شرک، اللہ کے ساتھ کسی کو اس کے جیسا مددگار بنا لینا۔ سب سے بڑا گھناؤنا جرم یہ ہے، جس کی معافی ہی نہیں ہوگی۔ اس کے علاوہ اور دوسرے کبیرہ گناہوں کی معافی ہو جائے گی، لیکن اس کبیرہ گناہ کی معافی نہیں ہوگی۔ اس لیے اپنے جو بھی آپ لوگوں کے نظریات ہیں ان میں صرف اور صرف اس بات کو چیک کر لیں کہ کوئی ایسا ساتھی، کوئی ایسی لڑی، کوئی ایسی رسی، کوئی ایسی چیز تو نہیں بنا رکھی، کوئی ایسی شخصیت تو نہیں بنا رکھی کہ جس کے بغیر جنت میں نہیں جائیں گے۔ جنت میں صرف اللہ کے حکم سے جائیں گے بس۔ کسی کی سفارش جو ہے اللہ کے حکم کے بغیر کام نہیں آئے گی، اور کوئی دنیا میں واسطے وسیلے اللہ نے نہیں بتائے۔ ٹھیک ہے، اس چیز کو درست کر لیجئے۔ تو پھر کیا ہے اس شخص کے لیے جو بڑے گناہوں سے بچتا ہے، خاص طور سے شرک کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ظلم کہا، اور پھر کیا ہے؟ زنا ہے، چوری ہے، جھوٹ ہے، ظلم اور قتل کرنا ہے، یہ سارے کے سارے کبیرہ گناہوں میں آتے ہیں۔ سود ہے، شراب ہے، حرام چیزوں سے بچنا یا حرام چیزوں کو استعمال کرنا، یہ سب گناہ کی چیزیں ہیں، بڑے بڑے کبیرہ گناہ۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جو ان کبیرہ گناہوں سے بچا ہوا ہے میرے بندے، میں تیرے چھوٹے چھوٹے گناہ تو خود ہی معاف کر دوں گا۔ تو بچا ہوا ہے نا، تیرے دل میں معلوم ہے، تجھے معلوم ہے کہ میں ہوں، تو مجھ سے ڈرتا ہے، اور تو پھر یہ غلط کام نہیں کرتا ہے، تو مجھے اس بات کی بہت خوشی ہے کہ تو اتنا یعنی کہ ڈرتا ہے، متقی ہے، تقویٰ ہے تیرے دل میں۔ تو کیا کہتا ہے اللہ تعالیٰ؟ خوشخبری ہے، خوشخبری ہے، خوش ہو جاؤ، خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے جو بڑے بڑے گناہوں سے بچیں گے، تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے خود ہی چھوٹے چھوٹے گناہ معاف فرما دے گا۔ بڑے گناہ کبیرہ گناہ، اور چھوٹے گناہ صغیرہ۔ اچھا جی، رکو نمبر 6 سورۃ النساء ہم پڑھ رہے ہیں۔ روز قیامت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے خلاف گواہی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر! عنوان پڑھ کر ہی جو ہے ایک دم سے رونگٹے کھڑے ہو گئے اور لرزہ طاری ہو گیا۔ چھٹے رکوع میں ارشاد ہوا کہ اللہ نے مرد کو خاندان کا حاکم بنایا ہے۔ الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم علی بعض وبما انفقوا من اموالہم۔ پھر فرمائے فالصالحات، یہ کون ہے؟ عورتوں کو کہا جا رہا ہے۔ فالصالحات مؤنث کا تذکیہ ہے، مؤنث کا صیغہ ہے۔ فالصالحات قانتات حافظات للغیب بما حفظ اللہ، واللاتی تخافون نشوزہن فعظوہن واہجروہن فی المضاجع واضربوہن، فَإِنْ أَطَعْنَكُمْ فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَبِيلًا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيًّا كَبِيرًا۔ کہا کہ اللہ نے مرد کو خاندان کا حاکم بنایا ہے۔ نیک بیویاں وہ ہیں جو شوہر کی تابع دار ہوں۔ ہم؟ شوہر بھی اللہ سے ڈرنے والا اور عورت کی عزت کرنے والا ہو، اور با اخلاق اور با کردار ہو۔ بد اخلاق اور بد زبان اور بس کیا کہیں، معاشرے میں کس کس طرح کی رودات سننے کو ملتی ہیں۔ اللہ اکبر! چھٹے رکوع میں ارشاد ہوا کہ اللہ نے مرد کو خاندان کا حاکم بنایا ہے،
नेक बीवियां, अल्लाह ने उसको इतना बड़ा एहसास दिया, वो उस एहसास को ले, अच्छे तरीके से ले, बाकिरदार बने, बाअखलाक बने। इज्जत है औरत को। तो तो फिर बीवियां क्या करेंगी? अल्लाह ताला को मानेंगे ना। नेक बीवियां वो हैं जो शौहर की ताबेदार हों, शौहर भी शौहर हो ना, सही तरीके से, सही कवाम हो, अल्लाह से डरने वाला हो, बीवी की इज्जत करने वाला हो। उसके माल, बिस्तर, राज, ये नेक बीवी की सिफात बताई जा रही है कि नेक बीवियां वो हैं जो शौहर की ताबेदार हों, उसके माल में, बिस्तर में, राज में और औलाद की अच्छी तरह से हिफाजत करें। जो ख़वातीन ऐसा ना करें उन्हें समझाया जाए, ना समझें तो बिस्तर से अलहदा किया जाए, फिर भी ना माने तो उन्हें हल्की सी सरजनिश की जाए। हल्की सी सरजनिश क्या होती है? साहबा कराम ने पूछा, या रसूल अल्लाह, क्या फिर शौहर बीवियों को मारे? तो अल्लाह के रसूल के जेब में हर वक्त मिसवाक हुआ करती थी। मिसवाक कितनी होती है, कितनी मोटी होती है और कितनी लंबी होती है? एक बालिश, बस। अल्लाह के रसूल ने उसका हाथ लिया और हल्की सी थपकी लगाई मिसवाक की। मिसवाक की थपकी कितनी जोर से लगेगी बताएं? हल्की सी लगाई। कहा कि ऐसे, बस। ये नहीं कि पकड़े बाल खींचे, दीवार से मारा पटक के, और लाते मारी और घूंसे मारे और मार मार के उसका मुंह नीला कर दिया और उसको जो है जख्मी कर दिया। ऐसे जल्लाद जो हैं जालिम है, जालिम। ऐसों की खूब पकड़ होने वाली है। जो दंदनाते फिरते हैं, औरतों को मारते फिरते हैं बिला वजह, ऐसों की खूब पकड़ होगी। तो अल्लाह ताला ने मर्द को अगर कवाम बनाया है तो वो अपने इस एहसास को पहचाने, बाअखलाक बने, बाकिरदार बने, और औरत की इज्जत करना सीखे। मोहब्बत तो हो ही जाती, मोहब्बत तो होती ही है, होनी ही है, रिलेशन है, जाहिर है। लेकिन मोहब्बतों के भी कुछ तकाजे होते हैं। शुरू शुरू में बहुत ज्यादा होती है, फिर थोड़ी कम होती है, फिर थोड़ी कम, फिर एक रिलेशन तो रहता ही है, लेकिन इज्जत तो कायम रहे। ये उसका वकारपन है कि वो अपनी बीवी की इज्जत करता रहे जिंदगी भर। अच्छे शौहरों की यही पहचान है कि वो अपनी बीवी की इज्जत करे, उसकी हर ज़रूरत का ख्याल रखे। बाकी जो रिलेशन है अल्लाह ताला ने जो बनाया है वो तो जाहिर है रहना ही है, कहीं कम कहीं ज्यादा। तो हम एक मर्तबा फिर देखते हैं, औरतें भी इस चीज को देख लें कि नेक बीवियां कौन है। वो हैं जो शौहर की ताबेदार हों, उनके माल, बिस्तर, राज और औलाद की अच्छी तरह से हिफाजत करें। जो खवातीन ऐसा ना करे उन्हें समझाया जाए, ना समझे तो बिस्तर से अलहदा कर दिया जाए, फिर भी ना माने तो फिर हल्की सी सरजनिश की जाए। जैसे मिसवाक की छोटी सी मिसवाक है, उसकी हल्की सी सरजनिश जिसे कह लें, बस। आखिरी सूरत यह है कि शौहर और बीवी के खानदानों से दो मोतबर अशखास सुलह कराने की कोशिश करें। अगर झगड़ा हो गया है तो, बीवी रूठ कर चली गई है, नाराज हो गई, और उसको कोई ऐसी खास बात भी नहीं है, छोटी छोटी बातों में नाराज होकर चली जाती हैं आजकल की बीवियां, बच्चियां। और अम्मा अब्बा कहते हैं हम मर गए थोड़ी हैं, हम तो जिंदा हैं, आ जाओ हमारे पास। अच्छा ऐसा कर दिया, अच्छा ऐसा कर दिया, चलो आ जाओ, हम घर आ जाओ, हम है ना, हम देख लेंगे। और अगर शौहर वाकई में कवाम है, बाकिरदार है, बाइखलाक है, और हर तरह से बीवी का ख्याल रख रहा है, मोहब्बत भी करता है, इज्जत भी करता है, हर चीज़ दे रहा है उसको, फिर भी छोटी छोटी बातों पे नाराज होकर आ जाती हैं, और ऐसों को उनके घर वाले शह देते हैं, तो फिर वो फिर वो गुनाहगार है। ठीक है, फिर वो गुनाहगार हैं जो अपने शौहर को तंग करती हैं। तो आखिरी सूरत यह है कि शौहर और बीवी के खानदानों से दो मोतबर अशखास सुलह कराने की कोशिश करें। अल्लाह चाहता है कि खानदान बसा रहे। हम्म। लेकिन खानदान वाले नहीं चाहते कि खानदान बसा रहे। दो लोगों की शादी हुई है, इतने जतन किए, लड़के वालों ने अलग तैयारी की, लड़की वालों ने अलग तैयारी की, इतने इतने महीनों से तैयारी चलती चली गई, कहीं कोई थक रहा है, कोई बीमार हो रहा है, इतने लोगों को दावत दी, इतने लोगों का खाना पका, इतने लोगों के लिए अरेंजमेंट हुआ, सबके सामने शादी हुई, और एक हफ्ते बाद लड़ाई हुई, और लड़ाई होके घरों में चले गए सब, बर्बादी हो गई। तो ऐसे ना करें, शैतान बहुत पीछे होता है इसके। समझाएं, माँ बाप, लड़की के माँ बाप भी समझाएं और लड़के के माँ बाप भी समझाएं, दोनों की तरबियत करें कि ये शादी है, कोई गुड़िया गुड्डे का खेल नहीं है, जिंदगी भर का साथ है।
ایک दूसरे की एक दूसरे को खुद ही अपने कमरे में समझा लो और संभाल लो। बाहर कोई बात नहीं आनी चाहिए। सबसे खूबसूरत बात तो यह है कि रूम के अंदर ही बात रहे, रूम से बाहर ही ना जाए। सबसे खूबसूरत बात यह है। अगर माँ बाप तरबियत कर दें बेटी की और बेटे की, दोनों की, कि भाई अपने रूम से बाहर कोई बात ना जाए, ना हमें तुम बताना, ना तुम, नहीं, यानी कि बेटे वाले बेटे को और बेटी वाले बेटी को समझा दें कि आप लोगों की ये पर्सनल लाइफ की कोई बात बाहर नहीं आनी चाहिए, इल्ला ये कि आपका कोई गला दबाकर मारने लगे। तो फिर तो घर बसेंगे, जरूर बसेंगे। अगर हम माँ बाप ही कह दें ना बेटी को कि बेटा अब वो तुम्हारा घर है, ये जो इतने खर्चे करके इतने जतन करके तुम्हारी शादी करके तुम्हें रुखसत कर रहे हैं, अब वापसी का रास्ता नहीं है यहाँ, अपने घर को बसाना, इल्ला ये कि कोई तुम्हारा गला दबाकर मारने लगे तो फिर आ जाना। अल्लाह चाहता है कि खानदान बसा रहे और उसमें अलैदगी की नौबत ना आए। अल्लाह चाहता है ना, पूरी कायनात का बादशाह चाहता है। लेकिन लेकिन पढ़ावे वाले जो हैं वो शैतान की बात में आ जाते हैं। अल्लाह ताला खानदानों को शाद और आबाद रखे, आमीन। इसी रुको में एक बड़ा नाजुक मजमून भी है, रोज़े क़यामत, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अब ये बहुत अहम इम्पॉर्टेंट जो मौजू हमने ऊपर देखा है कि रोज़े क़यामत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के खिलाफ गवाही। किन लोगों के खिलाफ है गवाही? रोज़े क़यामत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस उम्मत के खिलाफ गवाह बनकर आएंगे, अल्लाह की बारगाह में अर्ज करेंगे, ए अल्लाह, मैंने इस उम्मत तक दीन के पैगाम को पहुंचाने का हक अदा कर दिया था। क्या कहा था अल्लाह के रसूल ने हिज्जतुल विदा के मौके पर कि लोगों सुनो, मैं तुम्हें दो चीजें छोड़े जा रहा हूँ, एक कुरान और एक मेरी सुन्नत। जो शख्स इस इन दो चीजों को थामे रखेगा वो वो जन्नत में जाएगा, वो कामयाब हो जाएगा। लेकिन हमने क्या किया? अल्लाह के रसूल की नसीहत को भुला दिया, बस ये पूछ डाल दिया। 1400 साल पहले की नसीहतें किसको याद हैं आज? आज का दौर है, आज के दौर से चलेंगे। तो फिर उस दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी ऐसे लोगों के साथ क्या करेंगे? क्या करेंगे? यही होगा फिर कि रोज़े क़यामत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस उम्मत के खिलाफ गवाह बनकर आएंगे, अल्लाह की बारगाह में अर्ज करेंगे, ए अल्लाह, मैंने इस उम्मत तक दीन के पैगाम को पहुंचाने का हक अदा कर दिया था। अगर किसी ने अमल नहीं किया तो वो खुद जिम्मेदार है। अब आप देखें, खुद जिम्मेदार है। यहाँ तो बड़े बड़े पीर बाबे बनाए हुए हैं कि वही हमारे जिम्मेदार हैं, हमें जन्नत में ले जाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत उम्मत के रसूल, हादी, रहबर, इमामुल अंबिया, खातमुन नबिय्यीन, रहमतल लिल आलमीन, उस दिन खुद बरी जिम्मा हो जाएंगे उस शख्स से जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन से दीन में या तो बिदअत की होगी या शिर्क किया होगा। मना मना कर देंगे, खुद बरी जिम्मा हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मुसलमानों में ही मबूस फरमाए गए थे। इस बात को गौर से समझें। मुसलमान थे वो लोग जिनमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बनाकर भेजा गया था, अकीदे की दुरुस्तगी की, अकीदे की खराबी की वजह से। वो लोग मुसलमान थे, हाजियों की खिदमत करते थे, हज करते थे, खाने काबा की खिदमत करते थे, सफाई सुथराई, खाने काबा के तवाफ करते थे। ऐसे लोग कौन होते हैं? अल्लाह को मानते हैं ना वो। हम्म लेकिन उन्होंने जो है अपने बुजुर्गों के बुत बना लिए थे। तो उन बुजुर्गों के बुतों से की गंदगी की सफाई के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा गया था कि ये एक अल्लाह की इबादत के साथ औरों को भी शामिल करने लग गए हैं, मेरे हबीब, इनको दुरुस्त कीजिए। तो जब दावत दी तो कहा कि हम तो नहीं मानेंगे, हम तो इनको नहीं छोड़ सकते, ये बुजुर्ग हैं हमारे। तो वो भी मुसलमान थे, वो लोग भी मुसलमान थे, और वो लोग भी मुसलमान थे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानकर उस गंदगी से बच गए। अब वो गंदगी का ढेर आज तक चल रहा है जो मुशरिकीन मक्का के साथ लगा हुआ था। और जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शामिल हो गए थे वो लोग पाक साफ हो गए उस गंदगी से। वो लोग भी हैं इस दुनिया में। लेकिन जब वो लोग इस गंदगी से बचाने की कोशिश करते हैं कि बचो इस चीज से, तो वो लोग फिर एक फितना फसाद खड़ा कर देते हैं। और आप देखें तादाद किन लोगों की ज्यादा है दुनिया में, तादाद किन लोगों की ज्यादा है? मुशरिकीन मक्का वाले मुसलमानों वाले जैसी की, या फिर खुद अंदाजा लगा लें। अल्लाह ताला हम सबको सीधे रास्ते की हिदायत अता फरमाए। अल्लाह ताला हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यामत के दिन जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत के खिलाफ गवाही देंगे, अल्लाह ताला हमें उन लोगों में शामिल ना फरमाए, आमीन। ए अल्लाह,
آپ سے فرمائیں گے اے اللہ میں نے اس امت تک دین کے پیغام کو پہنچانے کا حق ادا کر دیا تھا، اگر کسی نے عمل نہیں کیا تو وہ خود ذمہ دار ہے۔ اس مضمون کو سن کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی آبیدہ ہو جایا کرتے تھے۔ یعنی کہ یہ پیغام تو قرآن کا اللہ آسمان سے آ رہا تھا نا، آسمان کے آئے ہوئے پیغام کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے منہ مبارک سے سنایا کرتے تھے، اور یہ آیات انداز تو دیکھیں، بھیج اللہ تعالیٰ رہا ہے آیات، کہلوا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے رہا ہے۔ اور پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تو آپ رو پڑے، آپ دیدہ ہو جایا کرتے تھے، جب بھی سناتے تھے آپ دیدہ ہو جایا کرتے تھے، جب بھی ان آیات سے گزرتے تھے آپ دیدہ ہو جایا کرتے تھے، کیونکہ رمضان المبارک میں جبریل امین آپ کے ساتھ آپ کے پاس آ کر خود دورہ قرآن کروایا کرتے تھے آپ کو، تو یہ آیات آتی ہوں گی نا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں روز قیامت کی رسوائی سے محفوظ فرمائے، آمین۔ رکو نمبر 7، شرک کا جرم معاف نہیں کیا جائے گا، یہی چیز تھی جو ابھی ہم نے اوپر بیان کی ہے، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دے گئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پاک صاف کر گئے، خانہ کعبہ کی صفائی کر گئے ان بزرگوں سے جو انہوں نے بنا رکھے تھے، جن کی صفائی کے لیے آپ کو بھیجا گیا تھا۔ اس وقت کے لوگوں نے بزرگوں کے بت بنا لیے تھے، آج کل کے لوگوں نے بزرگوں کے مزار بنا لیے ہیں، کوئی فرق نہیں ہے، سمجھنے کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح سیدھی سمجھ عطا فرمائے، صحیح دین کی سمجھ عطا فرمائے، آمین۔ شرک کا جرم معاف نہیں کیا جائے گا، شرک ظلم ہے، ظلم کبیرہ ظلم۔ 7ویں رکوع میں حکم دیا گیا کہ نشے کی حالت میں نماز کے قریب مت جاؤ، اور نماز اس وقت ادا کرو، اس وقت پڑھو جب تمہیں معلوم ہو کہ تم کیا پڑھ رہے ہو۔ اس سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے، اس آیت سے ہمیں کیا کیا پتہ چلتا ہے؟ ایک تو یہ کہ جو ہے ابھی شراب کا جو تھی حرمت جو تھی وہ آئی نہیں تھی فرض کے مقام پر، اور جو سورہ مائدہ میں آئے گا وہ حکم مکمل طور پر، اور یہاں پر جو ہے اس کی کیفیت میں نماز نہ پڑھنے کا حکم دیا گیا، اور دوسرا یہ کہ کیا کہا جا رہا ہے کہ تمہیں معلوم ہو کہ تم کیا پڑھ رہے ہو، نماز ایسے پڑھو۔ نماز کیسے پڑھنی ہے؟ جیسے ہمیں پتا ہو کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں، ہم کس کے سامنے کھڑے ہیں، ہم کس سے باتیں کر رہے ہیں۔ کیا آپ اپنے بہت پیارے دوست کے سامنے بیٹھ کر اس سے بات کر رہے ہیں، تو اس کو دیکھ رہے ہیں اور اس سے جو ہے بات کر رہے ہیں پوری توجہ کے ساتھ؟ کتنی محبت ہوتی ہے ہمیں اپنے پیارے دوست سے، اس سے ہم کتنی توجہ سے بات کرتے ہیں یا سنتے ہیں؟ ہم اور جو سب سے پیارا دوست ہے ہمارا، جو سب سے پیارا ساتھی ہے ہمارا، ہم اس سے کتنی لاپرواہی سے باتیں کرتے ہیں نا۔ ساری دنیا چل رہی ہوتی ہے ہماری، سارے کام چل رہے ہوتے ہیں، ساری کوکنگ چل رہی ہوتی ہے، سارے ڈریسز چل رہے ہوتے ہیں، سارا فیشن چل رہا ہوتا ہے، ساری لڑائی جھگڑے چل رہے ہوتے ہیں، فلاں نے یہ کیا تو میں یہ کہا، فلاں نے یہ کر دیا تو میں، اچھا مجھے یہ پکانا تھا، ہاں مرچیں تو زیادہ نہیں ڈال دی، یہ تو نہیں کر دیا، وہ تو نہیں کر دیا، چولہے پر دودھ رکھا ہوا ہے کہیں ابل نہ جائے، دروازے پہ کوئی آ نہ جائے، یہی سب کچھ چل رہا ہوتا ہے، بچہ پلنگ پر گر نہ جائے، یہی شیطانیاں چل رہی ہوتی ہیں نا، ہمیں پتہ نہیں ہم اللہ سے باتیں کر رہے ہیں۔ نماز میں کھڑے ہونے سے پہلے تھوڑی سی دیر کے لیے سوچا کریں کہ میں کس کے سامنے کھڑی ہو رہی ہوں، اور یہ 5 منٹ 10 منٹ میرے رب کے ہیں، میں نے اس سے باتیں کرنی ہے، بھلے مجھے ترجمہ نہیں آ رہا لیکن میں اپنے رب کے حضور کھڑی ہوئی ہوں، محسوس تو کریں، پھر آہستہ آہستہ ترجمہ بھی یاد کر لیں، محسوس کریں اس کو کہ میں رب کے سامنے کھڑی ہوں۔ جیسے آپ نے کبھی دیکھا نہیں ہندوؤں کو کیسے ہاتھ جوڑ کر آنکھیں بند کر کے اس کے سامنے بیٹھ جاتے ہیں پتھر کے بت پہ، پوری توجہ کے ساتھ بیٹھتے ہیں وہ، اور ایک ہمیں کہ ہمارے خیالات ہی نہیں ختم ہوتے ہیں، وسوسات ہی نہیں ختم ہوتے، شیطان دائیں سے بھی آتا ہے، بائیں سے بھی آتا ہے، اوپر سے بھی آتا ہے، نیچے سے بھی آتا ہے، سامنے سے بھی آتا ہے، پیچھے سے بھی آتا ہے، لیکن ہمیں کیا کہا اللہ کے رسول نے؟ اپنے بائیں جانب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کے تھو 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 کر دیا کرو جب زیادہ وسوسے ستائیں تو۔ اچھا پھر اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو ہے یہ شراب کی حرمت کے حوالے سے دوسرا حکم ہے۔ پہلا حکم سورہ بقرہ کے 27ویں رکوع میں آیا تھا، آخری حکم سورہ مائدہ میں آئے گا، جیسے کہ میں پہلے بھی عرض کر چکی ہوں، جس کے تحت شراب کو مکمل طور پر حرام کر دیا گیا۔ اس رکوع میں یہود کی بعض خباثتوں کا ذکر بھی کیا گیا ہے، یہود مدینہ میں جو آباد تھے، ٹھیک ہے، اور جو ہے وہ الفاظ کو بدل کر اپنے خبث باطن کا اظہار کرتے تھے، یعنی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بھی آتے تھے
और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही उतर रही होती थी। फिर वही उतरने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजलिस में आकर कुरान मजीद की जो वही उतरी होती थी वो सबको सुनाते थे। वो भी मस्जिद बैठे मजलिस में बैठे हुआ करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई हुक्म अता कर बताते, अल्लाह का कोई हुक्म बताते तो उसको तरोड़ मरोड़ कर उसी मजलिस में बयान कर देते। जैसे बहुत से लोग होते हैं ना, बैठे हुए होते हैं, बातें सुन रहे होते हैं, कुछ होते हैं शरीके वाले भी होते हैं। हाँ लो चलो अब ये बात है, लो चलो, लो सुनो, लो सुन लो इनकी बातें। ऐसे नहीं, ऐसे ये मजीद ये कि उनमें से कुछ लोग हजरत उजैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा करार देकर शिर्क का जुर्म भी कर रहे थे। किसी ने नहीं छोड़ा अल्लाह के साथ शिर्क करना। हम्म। कुछ यहूदियों ने हजरत उजैर को अल्लाह का बेटा बना लिया, सब ने नहीं। और कुछ ईसाइयों ने हजरत ईसा को अल्लाह का बेटा बना दिया, यानी कि अल्लाह ताला की औलाद और ये सब कुछ चलाया हुआ है, वाहदाहुल्ला शरीक है, उसे इन चीजों की जरूरत ही नहीं। ये भी शिर्क है, तो सबसे बड़ा खतरनाक शिर्क है। आगाह किया गया कि अल्लाह जिस गुनाह को चाहेगा माफ कर देगा, लेकिन शिर्क जैसे गुनाह को हरगिज माफ नहीं फरमाएगा। और अल्लाह ताला से दुआ करते रहा करें कि "ऐ अल्लाह हमें जाने अनजाने शिर्क से भी महफूज फरमा दे, हमें मरते दम तक शिर्क से महफूज रखना, क्योंकि आपने फरमाया है कि आप शिर्क माफ नहीं करेंगे। और हम आपसे शिर्क आपकी पनाह में आते हैं शिर्क से, हम आपकी पनाह में आते हैं शिर्क से। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन अन उश्रिका बिका शैअन व अना अअलमु बिही अस्तगफिरुका लिमा ला अअलमु बिही तुबतु अन्हु व तबर्रअतु मिनल कुफ्रि वश्शिरकि वल किज़्बि वल गीबति वल बिदअति वन नमीमति वल फवाहिशि वल बुहतानि वल मआसी कुल्लिहा अस्लमतु व अक़ूलु ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ये अल्फाज हैं जो बड़े खूबसूरत हैं, जो मैंने कहे हैं, अरबिक में है और मुख्तलिफ दुआओं में मिलते हैं। ठीक है, अहादीस की कुछ दुआओं में ये अल्फाज मिलते हैं जिन्हें जमा कर दिया गया है। खैर बहरहाल हम देखते हैं, जिम्मेदारी हमेशा अहल लोगों के हवाले करो। जिम्मेदारी हमेशा अहल लोगों के हवाले करो। 8वें रुकू में यहूद का ये जुर्म बयान हुआ कि वो शिर्क करने वालों को मुसलमानों पर तरजीह देते हैं, यानी कि मुशरिकीन मक्का को अच्छा समझते हैं, उनकी वाह वाह करते हैं, उनकी आवभगत करते हैं, उनसे राब्ते रखते हैं, इधर की खबरें उधर पहुंचाते हैं, उधर की खबरें रखते हैं। हम्म? मुसलमानों को हिदायत दी गई कि वो अमानत हमेशा अहल लोगों के हवाले करें, अहल लोगों के हवाले करें। किसी मकसद के लिए राय दें तो मौजूद शख्स के लिए दें, या नामजद करें तो काबिल शख्स को मनसबदार बनाएं। ऐसा ना हो कि किसी को भी बना दें। नज़म की पाबंदी करें, जुम्ला जुमला मामलात में अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अपने में से साहिब इख्तियार मनसबदार की इताअत करें। अगर मनसबदार से इख्तिलाफ हो तो कुरान और सुन्नत की रोशनी में उसका हल तलाश करें। मनसबदार से बहस करने के बजाय कुरान खोलें, सुन्नत खोलें और उस पर उसको फिर ले जाकर दिखा दें कि देखें भाई कुरान मजीद में ये हुक्म आया है और आप इस तरह कर रहे हैं, तो आपको अगर मनसबदार बनाया है तो फिर आप उसकी सही इताअत करें। रुकन नंबर 9, इताअत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गुरेज, मुनाफिकाना रविश। शुरू सूरह बकरा हमने पढ़ा और मुनाफिकों का पैदर पे हमने जिक्र पढ़ा जो हमारे साथ शुरू से हैं, और जो है जो मदीना में रहते थे, और मदीना में उनके कुछ कबाइल थे, और उन्हें जो है कुछ मुसलमानों, जब मुसलमान वहाँ आबाद हुए तो कुछ चीज़ें थी जो उन्हें साइन करनी पड़ी, कुछ हुदूद थी, कुछ कवायद थे जिन पर उनको साइन करना पड़े। और जो है वो लेकिन दिल में वो बुग़्ज़ रखते थे, दिन में वो बुक्स रखते थे। हालांकि अभी हम पढ़ेंगे कि ईसाई कहते हैं कि हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के तरीके पर, यहूद कहते हैं कि हम दीन इब्राहिम अलैहिस्सलाम के तरीके पर। हालांकि वो तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो यानी कि कब के पहले ही गुजर चुके थे। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दो बेटे इस्माइल और इसहाक, इसहाक की औलाद से बनी इसराइल, और फिर बनी इसराइल में भी यूसुफ अलैहिस्सलाम के बाद
فرعون جب ظالم مقرر ہو گیا ان پر، جو ہے فرعون کا ظلم جب ان پر ہوا، اور جو ہے فرعون نے ان پر بہت ظلم کرنا شروع کیا، تو ان کو فرعون سے بچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو مقرر فرمایا. تو موسیٰ علیہ السلام تو کافی بعد میں آئے، اور پھر عیسیٰ علیہ السلام تو بنی اسرائیل میں آخری رسول تھے. اصل میں بات یہ ہے کہ اللہ کے رسول کی اطاعت سے گریز صرف اور صرف بنی اسماعیل سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مبعوث ہونا تھا، کہ آپ بنی اسماعیل سے کیوں آ گئے، حالانکہ دونوں بیٹے تو حضرت ابراہیم ہی کے تھے. اسماعیل علیہ السلام بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے، اور حضرت اسحاق بھی ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے. تو منافقین قرآن کا حکم ماننے کو تیار ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کے لیے تیار نہیں. یہ کیسی روش ہے کہ اللہ کو مان رہے ہیں لیکن رسول کی اطاعت کے لیے تیار نہیں؟ یہی روش منکرین سنت کی ہے. منکرین سنت کون ہے؟ وہ قرآن کے احکامات کو ماننے کے لیے تیار ہیں، لیکن حدیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حجت تسلیم نہیں کرتے. کہتے کہ نہیں نہیں، 1400 سال پہلے کی پرانی باتیں ہیں، ہمیں کیا پتا سچی ہیں یا غلط ہیں. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قول و اقوال کو اس طرح سے کہہ دیتے ہیں. کتنی خطرناک بات ہے. حالانکہ اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے رسول نے کہا جو یہ دو چیزیں جو میں چھوڑے جا رہا ہوں تھامے رکھے گا. کیوں کہا اللہ کے رسول نے؟ کیا وہ کیا وہ بدل جانی تھی، یا وہ ضائع ہو جانی تھی؟ نہیں، وہ اللہ تعالیٰ نے محفوظ رکھوائی ہیں. بڑے بڑے بڑی بڑی قربانیاں دینے والوں نے محفوظ کیا ہے اس چیزوں کو، جو آج تک محفوظ ہیں. اگر آپ ہسٹری پڑھیں تو رونا آ جائے، کس کس طرح سے ظلم سہے ہیں. بڑے بڑے نام ہیں، امام مالک، امام شافی، امام ابو حنیفہ، امام ابو احمد بن حنبل، اور امام تیمیہ، اور بھی بہت سارے نام ہیں جنہوں نے رات دن، امام بخاری، امام مسلم، دین کی خدمت بھی گزار دی انہوں نے. سیاستہ میں آپ کو پتہ ہے نا، صحیحین تو بخاری مسلم کو کہتے ہیں، اور پھر جامع ترمذی، ابو داؤد، اور نسائی، اور ابن ماجہ. تو اس کو تسلیم نہیں کرتے. اللہ کو مانتے ہیں، وہ قرآن کے احکامات کو ماننے کے لیے تیار ہیں، لیکن حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حجت تسلیم نہیں کرتے. اچھا چلے صحیح ہے، قرآن کو تو مانتے ہیں نا، قرآن کو پڑھ لیں صحیح سے. قرآن میں کیا ہے؟ سیرت مبارکہ ہی تو ہے. سیرت مبارکہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اگر قرآن تو پڑھ لیں صحیح سے، اگر قرآن کو پڑھ لیں تو بھی سیدھے ہو جائیں. اللہ ہمیں اس فتنے سے محفوظ فرمائے، آمین. اس رکوع میں مزید فرمائے کہ اس وقت تک کوئی انسان مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے جملہ معاملات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت نہ کرے، اور ان کے کسی فیصلے کے حوالے سے دل میں بھی تنگی محسوس نہ کرے. ٹھیک ہے؟ ہم اور آپ کسی مجلس میں ہوں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کر کے کوئی حدیث سنا رہا ہو، اور ہمیں علم ہے کہ وہ حدیث صحیح نہیں سنا رہا، تب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آیا ہے، آپ خاموش رہیں. اس وقت مجلس کا تقاضا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے احترام کا تقاضا ہے کہ آپ اس وقت فوراً نہ بولیں، نہ ٹوکیں، خاموش رہیں. پتہ تو ہے نا کہ آپ کو یہ غلط کہہ رہا ہے. ہم؟ پھر جا کر آپ جو ہے اس کے پاس جا کر، یا اس سے اجازت لے کر، کہ ایک آپ سے اگر آپ کی اجازت ہو تو ہم ایک بات کہہ سکتے ہیں. تو اس طرح سے کہ آپ نے جو حدیث سنائی ہے اس میں یعنی کہ یوں ہے، اور صحیح حدیث یوں ہے، تاکہ سارے مجمع میں بھی بات پتہ چل جائے اور ان کی انسلٹ بھی نہ ہو، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کا اس وقت جب لیا جا رہا ہے تو احترام بھی رہ جائے. ٹھیک ہے؟ اللہ تعالی ہم سب کو پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کی توفیق عطا فرمائے، آمین. سب سے خوبصورت کرائٹیریا کیا ہے؟ ایمان کے بعد، ایمان سب سے زیادہ محبت انسان کے دل میں کس کی ہونی چاہیے؟ اللہ کی. اور پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، اور اس کے بعد پھر اپنے اہل و عیال کی. ٹھیک ہے؟ رکو نمبر 10، اللہ کی راہ میں ناکامی ہے ہی نہیں. اللہ کی راہ میں ناکامی ہے ہی نہیں. 10ویں رکو میں منافقین کی یہ کمزوری بیان کی گئی. منافقوں کا ذکر کیوں کیا جاتا ہے قرآن مجید میں بار بار؟
मुनाफिकीन काफिरों का जिक्र क्यों किया जाता है? हमने सूरह फातिहा में 3 गिरोह को पढ़ा था ना, एक मोमिन इनाम याफ्ता, और दूसरे मगदूब जिन्हें मुनाफिक कहा जाता है और जिन पर अल्लाह ताला का गजब हुआ। और मुनाफिक वो हैं जिन पर अल्लाह ताला का गजब होता है, अल्लाह गुस्सा होता है मुनाफिकीन पर। और मुनाफिकीन की सिफात इसलिए बताई जाती हैं बार बार कि कहीं हम मुनाफिकाना रविश तो नहीं इख्तियार कर रहे हैं, कहीं हमारे अमल में थोड़ी बहुत मुनाफिकाना रविश तो नहीं है। अपने आप को चेक करते जाया करें कि मुनाफिकीन कैसे थे, हम तो नहीं हैं। 10वें रुकू में मुनाफिकीन की ये कमजोरी बयान की गई कि वो अल्लाह की राह में जंग करने से गुरेज करते हैं, डरते हैं मरने से। हाय हाय मर ना जाए कहीं, हाय हम मर ना जाए कहीं। वो इंतहाई बुज़दिल हैं, दीन की खातिर माल और जान की कुर्बानियां देने से घबराते हैं। मुसलमानों को हुक्म दिया गया कि वो अल्लाह की राह में जंग करें, हक को बातिल के मार्के में ख्वाह वो गालिब हो या मगलूब, हर सूरत में उन्हें बेहतरीन नजर मिलेगा। मदनी दौर है, दुश्मन जो है अलर्ट है, जब चाहे आ जाता है मुसलमानों पर दनदनाता हुआ। तो ऐसे में मुसलमानों को अपना दिफा करने का हुक्म दिया जा रहा है कि जब कोई मुसलमान तुम्हारी तरफ बुरी निगाह करे या तुम पर हमला आवर हो, तो तुम भी फिर उसको उससे मुकाबला करो, बिला वजह नहीं जाके चढ़ाइयाँ करते फिरो, कत्लो गारत गरी को। इस्लाम अमन का दीन है, लेकिन जब तुम्हारे सामने तलवार लेकर कोई बिला वजह आ जाए तो फिर तुम भी अपनी तलवार निकालो। ये बाजी इश्क की बाजी है, जो चाहो लगा दो, डर कैसा, गर जीत गए तो क्या कहना, हारे भी तो बाजी मात नहीं। यानी कि ये जन्नत में जाने का एक शॉर्टकट रास्ता है, बहुत ही खूबसूरत, जो उस वक्त सहाबा किराम कर गए। फस्तबिकुल खैरात, जन्नत में चले गए और एजाज क्या पाया, कयामत तक के लिए रजी अल्लाह अन्हुम व रज़ुअन। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जान और माल की कुर्बानियां देने के लिए तैयार बैठे हैं। वो आपने वाक्य तो सुना होगा ना, हजरत अबू बकर और हजरत उमर फारूक दोनों एक। हजरत उमर फारूक अक्सर कहते थे कि अबू बकर मुझसे हमेशा आगे बढ़ जाता है, आज तो मैं अपने घर का पूरा आधा सामान ले जाऊंगा, आज मैं जरूर अबू बकर से मात ले जाऊंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचे तो अबू बकर पहले ही बैठे थे और वो अपने घर का सारा सामान लेकर बैठे हुए थे। तो उमर फारूक फिर कह पड़े कि मैं आज फिर पीछे रह गया। उमर अबू बकर तुम मात ले गए, तुम बढ़ गए आगे। यानी कि आप जब सहाबा इकराम की सीरत मुबारक पढ़ेंगे तो खुलफाए राशिदीन खास तौर से, कि आप कहेंगे कि इसको मैं जिंदगी भर पढ़ता रहूं। अबू बकर का पढ़ेंगे तो अबू बकर के दीवाने हो जाएंगे, उमर फारूक का पढ़ेंगे तो उनके दीवाने हो जाएंगे, उस्मान का पढ़ेंगे तो उस्मान के दीवाने हो जाएंगे, हजरत अली का पढ़ेंगे तो उनके दीवाने हो जाएंगे, और दूसरे सहाबा किराम के भी नाम किसी से कम नहीं है। मतलब ऐसे जबरदस्त जानिसार साथी थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, कि क्या ही कहने। सुभान अल्लाह। तो 11वें रुकू में मुनाफिकों की बुज़दिलाना रविश देखी कि वो लोग बेचारे जान और माल से घबराते थे, डरते थे। और अच्छा, हाँ यहाँ पर हम देख रहे हैं रुकू नंबर 11, मौत की जगह और वक्त तयशुदा है। अब देखे ना मौत की, अभी हमने ऊपर जो है शहादत की देखी, शॉर्टकट रास्ता, कौन जन्नत में नहीं जाना चाहता? मोमिन तो भाई कहता है कि बस, क्योंकि उसके लिए दुनिया कैद खाना है ना। अगर उसको जन्नत की खुशखबरी मिल रही है, नजर आ रही है जन्नत, तो वो फिर क्यों नहीं जाएगा जन्नत में। वो शुक्र करके जाएगा, या अल्लाह शुक्र है इस दुनिया खाने से, इस मुसीबत खाने से जान छूटी। तो इसलिए जो शहीद हो गए वो बड़े खुश नसीब थे, और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो साथी थे वो तो बड़े ही प्यारे थे। चले, लेकिन दिल में जज्बा जरूर रखा करें शहादत की मौत का, तो अल्लाह ताला अपने बंदों को जरूर जो है ना वो नेमत जरूर नवाजेगा। तो शहीद हो गए तो बस फिर क्या कब्र के अंधेरे, क्या कब्र के जो है खौफ, कुछ भी नहीं, मरते ही जन्नत। रुको नंबर 11, मौत की जगह और वक्त तयशुदा है। अब मुनाफिकीन को यह भी बताया जा रहा है कि तुम जो है मैदान जंग से भागते हो, मौत तो तुम्हें घर भी आ जाएगी। 11वें रुको में भी मुनाफिकीन की बुज़दिली का जिक्र है। मक्की दौर में मुसलमानों के लिए हुक्म था कि वो कुफू ऐदियकुम, अपने हाथ बंधे रखो, मारना नहीं। मक्की दौर में कोई तलवार नहीं उठाएगा। उमर फारूक आ रहे हैं, या रसूलल्लाह हुक्म दीजिए, सर कलम कर दूंगा। हजरत हजरत हमजा आ रहे हैं, आपके चचा थे,
یا رسول اللہ حکم دیجیے، سر قلم کر دیں۔ نہیں، ابھی حکم نہیں آیا میرے پیارے ساتھیوں، ابھی حکم نہیں آیا۔ کفو ایدیکم، اپنے ہاتھ بندھے رکھو، کسی بھی مخالفت کے جواب میں اقدام نہ کرو۔ جب مدنی دور میں جنگ کا حکم آیا تو منافقین پر لرزہ طاری ہو گیا، وہ لوگوں سے ایسے ڈر رہے تھے جیسے اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ ان سے کہا گیا کہ موت سے نہ ڈرو، موت تو اپنے طے شدہ وقت اور معین جگہ پر آ کر رہے گی، بجائے اس کے کہ وہ بستر پر ایڑیاں رگڑ کر آئے، بہتر ہے کہ میدان جنگ میں شہادت کی صورت میں نصیب ہو۔ حالانکہ ان کے لیے ایک واقعہ گزر چکا ہے، جب یہ جب ان پر موت طاری کی اللہ تعالیٰ نے، پھر دوبارہ زندہ کیا، اور پھر جب یہ دوبارہ زندہ ہوئے تو پھر انہوں نے جب موت کا مزہ چکھ کر دوبارہ زندگی ملی، تو انہوں نے جو ہے پھر ان کے اندر اس وقت جہاد کا جذبہ پیدا ہو گیا تھا، جب حضرت طالوت کی پیروی میں انہوں نے جنگ کی اور اپنا علاقہ فتح کیا، اور حضرت طالوت کو اللہ تعالیٰ نے داؤد علیہ السلام، یعنی کہ وہ داؤد علیہ السلام رسول تھے، نبی تھے، جن کو اللہ تعالیٰ نے رسالت دی، اور پھر ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام کو بھی، اور یہ لوگ فلسطین ہی میں تھے، وہیں پر ہی تو سلیمان علیہ السلام نے جو ہے وہ تعمیر کیا تھا ہیکل سلیمانی۔ ٹھیک ہے، قرآن پڑھیں تو بہت ساری چیزیں ہمیں ملتی چلی جاتی ہیں۔ اچھا، ایک اور شعر آگے ہے، اللہ کے رستے کی جو موت آئے مسیحا، اکثیر یہی ایک دوا میرے لیے ہے۔ رکو نمبر 12، ہجرت سے گریز کرنا منافقت ہے۔ ہجرت سے گریز کرنا ظاہر ہے، اپنا علاقہ چھوڑنا، اپنے گھر بار چھوڑنا، اپنا بزنس چھوڑنا، اپنے رشتے داروں کو چھوڑنا، لیکن اب ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ چھوڑ دو تو چھوڑ دو۔ 12ویں رکو میں منافقین کی اس کمزوری کا ذکر ہے کہ وہ ہجرت کے لیے آمادہ نہیں تھے۔ اللہ کا حکم تو یہ ہے کہ ہر مسلمان اپنے اپنے قبیلے چھوڑ کر مدینہ آ جائے، تاکہ مدینہ میں افرادی قوت مضبوط ہو، لیکن منافقین کے لیے اپنے گھر، جائیداد، کاروبار اور رشتہ داروں کو چھوڑنا بہت بھاری تھا۔ حکم دیا گیا کہ اگر کسی دشمن قبیلے سے جنگ ہو تو اس میں موجود ان منافقین کے ساتھ کوئی رعایت نہ کی جائے جو ہجرت کے لیے تیار نہیں، جو ہجرت کے لیے تیار نہیں، کافروں کی طرح منافقین کو بھی قتل کیا جائے۔ ہاں، اگر منافقین کا تعلق کسی ایسے قبیلے سے ہو جس کے ساتھ معاہدہ ہے تو پھر انہیں قتل نہیں کیا جائے گا۔ یعنی کہ اب اسلامی معاشرہ بڑھ رہا ہے، آسمان سے وہی آ رہی ہے، اور پھر اسلام قبول کیوں نہیں کر رہے؟ جب حق ہے مانو اس کو، کیوں نہیں قبول کر رہے؟ نہیں تو پھر اب اس کے تقاضوں کے مطابق تمہارے ساتھ معاملہ کیا جائے گا۔ وَمَن وَمَن يَقْتُلُ وَمَن يَقْتُلُ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا۔ اور جس نے قتل کیا کسی مومن کو جان بوجھ کر تو اس کی سزا جہنم ہے، ہمیشہ رہے گا اس میں، اور اللہ اس پر غضبناک ہوا اور اسے رحمت سے محروم کر دیا، اور تیار کیا اس کے لیے بڑا عذاب۔ یہ جرم ہمارے ہاں بہت عام ہو گیا ہے، بہت ہی عام ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت فرمائے، اللہ ہمیں ایک دوسرے کی جان کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اپنے بھائیوں، بیٹوں، خامندوں کو، اور والد جو بھی ہیں آپ لوگوں کے گھروں میں، مرد حضرات، سب کو جو ہے آپ لوگ ایک تو یہ کہ انہیں کہیں کہ گھر سے نکلنے کی دعا پڑھ کر نکلا کریں، ٹھیک ہے، آیت الکرسی پڑھ لیا کریں، اور اگر زیادہ خدا نہ خواستہ خطرہ ہو تو سورہ یاسین کی آیت نمبر 9 پڑھ لیا کریں گھر سے نکلتے ہوئے۔ وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِن خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ۔ یا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب مکہ سے مدینہ ہجرت کرنے کے لیے نکلنا تھا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ، تو اس وقت مشرکین مکہ آپ کے حجرے کے باہر مکمل آپ کو قتل کرنے کی تیاری سے اسلحے سے لیس بیٹھے ہوئے تھے، ٹھیک ہے، اور انتظار کر رہے تھے کہ آپ تہجد کی نماز کے لیے کب حرم میں جائیں گے، جانے کے لیے نکلیں گے تو ہم آپ کو قتل کر دیں گے، نعوذ باللہ۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں سے نکلنا تھا، اور ظاہر ہجرت کے لیے نکلنا تھا، اور آپ نے اپنے بستر پر حضرت علی کو لٹا دیا تھا، تو اس وقت جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیات پڑھی،
और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो लोग खुली आंखों से जाग रहे थे और देख रहे थे होशियार होकर कि कब आप आते हैं बाहर और कब आपको वो पकड़ कर कत्ल करते हैं, नाउजुबिल्ला। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत पढ़ते हुए वहां से बीच में से, उनके सामने से, उनके बीच में से आराम से निकल गए। उन्हें शुबह तक नहीं हुआ कि कौन, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकल भी गए हैं यहाँ से। ये है, ये आयत हिफाजत करती हैं। ठीक है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिन आयत ने हिफाजत की, अल्लाह ताला के पाक कलाम की आयत है ना, हमें इनसे फायदा उठाना नहीं आता बस। रुकू नंबर 14, हिजरत ना करने वालों की हसरतनाक मौत। 14वें रुकू में उन मुनाफिकीन की हसरतनाक मौत का नक्शा खींचा गया कि जो अल्लाह की राह में हिजरत करने से महरूम रहे। फरिश्ते उनसे पूछते कि तुम किस हाल में थे। वो कहते हैं कि हमें जमीन में मगलूब कर दिया गया था और हम पूरी तरह अल्लाह की बंदगी नहीं कर सकते थे। फरिश्ते कहते हैं कि तुमने हिजरत क्यों ना की। अब तैयार हो जाओ, तुम्हारा ठिकाना जहन्नुम है, जो बहुत बुरी जगह है। या वहां बहानेबाजियां थोड़ी काम आएंगी, वहां बहानेबाजियां नहीं काम आएंगी। जैसे इंसान को नमाज का वक्त हुआ है, बंदा कि चलो पढ़ लेंगे, खैर है। हम्म। फिर कब्र में आएगी ना आजमाइश, फरिश्ते आएंगे, दूरे लगाएंगे, कहेंगे कि वो कुछ नहीं सुनेंगे, वो सुनने से कासिर होंगे। नहीं, बस अब तो तुम्हारा वक्त खत्म, अब तो तुम्हें मार मार पड़ेगी। क्यों नहीं पड़ी थी नमाज? कोई वहां बहाना नहीं चलेगा। इसलिए ये जो बहानेबाजियां कर रहे थे ना, ये बहानेबाजियां इसीलिए बताई जा रही है कि मुनाफिकों ने जो जो बहाने किए उनका नुकसान उठाया। इसलिए हम मुसलमानों को नसीहतें हासिल करनी चाहिए कि ये सारे बहानेबाजियां काम नहीं आएंगी। और फरिश्ते किसी की नहीं सुनते, सिर्फ अल्लाह की सुनते हैं। तो फरिश्ते कहते हैं कि तुमने हिजरत क्यों ना की। अब तैयार हो जाओ, तुम्हारा ठिकाना जहन्नुम है, जो बहुत बुरी जगह है। इसी रुकू में हिजरत करने वालों को खुशखबरी दी गई। अब देखे ना, एक हिजरत ना करने वालों के लिए कितनी सख्त वईद आई और हिजरत करने वालों को खुशखबरी दी। जब अल्लाह का हुक्म आ गया, अल्लाह के रसूल ने हुक्म दे दिया, तो आप इताअत करें, समय ना वाता ना। अल्लाह ताला जहां आप हिजरत करके जाएंगे वहां सब कुछ नवाज देगा। एक हदीस में आता है कि हिजरत करने वाला जिस नियत से हिजरत करेगा, अल्लाह ताला उसको वही नवाजेगा। अगर वो माल की नियत करके निकलेगा, अल्लाह ताला उसे माल नवाजेगा। अगर वो ईमान की नियत है, अपने अपनी जान और दीन की हिफाजत की नियत से निकलेगा, अल्लाह ताला उसकी हिफाजत करेगा। कोई औरत की नियत से निकलेगा कि मुझे वहां कोई अच्छी औरत बीवी मिल जाएगी, तो उसे अच्छी बीवी मिल जाएगी। यानी कि नियत पर डिपेंड करता है। हिजरत कोई मामूली चीज नहीं है, हिजरत का अजर बहुत है, दुनिया में भी और आखिरत में भी। ठीक है, दुनिया में अच्छी नियत करके चले जाएं, हिजरत करने को मिल रही है तो जो भी मांगेंगे अल्लाह दे देगा। तो हिजरत में फायदा ही फायदा है। रुकू में हिजरत करने वालों को खुशखबरी दी गई कि उनके लिए जमीन में भी बड़ी साबुसत है और आखिरत में भी वो बैती नजर से नवाजे जाएंगे। ठीक है, जैसे बहुत से बच्चे जो है वो म, माँ फाइनेंशियली तौर पर स्ट्रांग होने के लिए बाहर जाते हैं, लेकिन वो घर वालों को छोड़ते हैं, बहन भाइयों को छोड़ते हैं, या बहुत से शादीशुदा बीवी बच्चों को छोड़कर मजबूर हो जाते हैं। उनके लिए जराई भी बन जाते हैं कि जाना ही पड़ेगा, चलो वसाइल भी हो गए हैं। तो वो जाने से पहले घर वालों को अल्लाह के सुपुर्द करे और नियत कर लेना कि अल्लाह मैं इस चीज के लिए जा रहा हूँ, मेरा ईमान सलामत रखना, मुझे हलाल और बे इंतहा रिस्क देना। जी नेमतें मांगो ना अल्लाह ताला से, जिसमें ऐसी नेमत मेरे साथ रखना जो मेरी दुनिया भी कामयाब हो जाए, मेरी आखिरत भी हो जाए कामयाब, और मेरे अहल वालों की भी हिफाजत फरमाना कि मैं वापस लौटूं तो मेरे अहल वाले सलामत हों। ये दुआएं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिखाई हुई दुआएं हैं। हमने कभी पढ़ी हैं? नहीं पढ़ी। अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए। अच्छा, अब शेर आ गया है, ये हिजरत पर ही शायद, कि जुर्रात जुर्रात है नमों की तो फिजा तंग नहीं है। यानी कि हम समझते हैं ना, वहाँ क्या होगा, पता नहीं क्या होगा, कैसे होंगे हालात। ए मर्द खुदा, मुल्क खुदा तंग नहीं है। सारी की सारी जमीन अल्लाह की है, तो अल्लाह पे भरोसा तो रख। रुकू 15, रुको 15। आप लोग देखें कि बहुत से नौजवान बेचारे बाहर जाना चाहते हैं, लेकिन वो वीजे के लिए तड़पते तरसते रहते हैं, या अच्छी जॉब के लिए तरसते तड़पते रहते हैं। जाते हैं हर रोज और जो है इंटरव्यू देकर आ जाते हैं, कामयाबी नहीं होती। कामयाबी की चाबी नहीं ली ना उन्होंने,
کامیابی کی چابی لگائیں گے تو تالا کھلے گا نا، ورنہ تو تالا ہی ملے گا، لاک۔ چابی کیا ہے؟ چابی، چابی اللہ، اللہ سے دعا ہے نا، 2 رکعت نماز پڑھیں، نمازیں پڑھیں، نماز شروع کر دیں، 5 ٹائم کی نماز نہ چھوڑیں، پھر 2 رکعت نماز حاجت پڑھیں، نکل جائیں اللہ تیری رضا کی، اللہ تیرے لیے جا رہا ہوں، اللہ تعالیٰ یا اللہ مجھے حلال رزق کے لیے میرے لیے ذریعہ بنا دے، اور مجھے اتنا چاہیے، میری ضرورت اتنی ہے مجھے، لیکن مجھے اتنا چاہیے، میری اچھی جاب لگا دے، مجھے عزت اور وقار دے، میں جہاں جاؤں مجھے عزت اور وقار دے، مجھے اچھی جاب ہو، مانگے تو صحیح دعا۔ ایک شخص کیا چاہتا ہے؟ ایک لڑکا ہے، تعلیم یافتہ ہے، ماسٹرز کی ڈگری اس کے ہاتھ میں ہے، وہ کیا چاہتا ہے؟ کہ میں کسی آفس میں جاؤں تو میری عزت کی جائے، یہی چاہتے ہیں نا وہ۔ انٹرویو دینے جب جاتے ہیں تو لڑکوں کا کیا حال ہوتا ہے، کتنی انہیں تکبرانہ نظروں سے دیکھا جاتا ہے، نیچ، اور کس طرح سے انہیں کیا جاتا ہے ٹریٹ، اور انہیں بے عزت کر کے بعض اوقات آفس سے آؤٹ۔ لیکن ہم اللہ سے مدد مانگ کر جائیں گے تو ہر کوئی ہماری عزت کرے گا، اس پر ہمارا ایک روب ہوگا، اس پر ہماری ایک دھاک ہوگی، وہ ہم سے بدتمیزی نہیں کرے گا، وہ ہماری بات کو مانے گا، سمجھے گا، اللہ تعالیٰ ہماری زبان سے ان کے سوالوں کے جوابات دلوا دے گا، اور ہمیں اچھی جاب بھی دلوا دے گا۔ تو چابی استعمال کریں، تالا خود ہی کھل جائے گا۔ رکن نمبر 15، انتہائی خوف کے وقت بھی نماز معاف نہیں۔ دیکھیں نماز معاف ہی نہیں، اور جب اللہ کی رضا کی خاطر 2 رکعت پڑھیں گے تو پھر اس کی کیا ہی کہنے۔ 15ویں رکوع میں سفر کے دوران نمازوں میں قصر کا حکم دیا گیا ہے، قصر کر لو، آدھی کر لو، پڑھنی ضرور ہے، 2 گروہ بنا لو، ایک گروہ پہلے پڑھ لے اور ایک گروہ رکھوالی کرے اسلحے کے ساتھ، تاکہ دشمن کو پتا ہو کہ بھائی جو سامنے والا ہے وہ اسلحے سے لیس کھڑا ہے، اور نمازی بے خطر جو ہے نماز پڑھ لیں۔ مزید ہدایت دی گئی کہ جنگ کے دوران، اچھا جب ایک گروہ پڑھ لے تو پھر دوسرا کھڑا ہو جائے اسلحے سے لیس، اور وہ نماز پڑھے، اس طرح سے نماز پڑھنی ہے، ٹھیک ہے۔ مزید ہدایت دی گئی کہ جنگ کے دوران اگر دشمنوں کے حملے کا خطرہ ہو تو صلاۃ الخوف ادا کی جائے، صلاۃ الخوف بھی ہوتی ہے، آدھا لشکر یہی صلاۃ الخوف، یعنی کہ جنگ کے دوران بھی ابھی لشکر تیار ہے، وہ دور ہے ذرا، تو آپ اپنی نماز ادا کر لیں، اب لشکر قریب آ چکا ہے، اب خوف ہے، تو اس کو کہتے ہیں صلاۃ الخوف۔ آدھا لشکر پہرا دے اور آدھا نماز ادا کرے، پھر نماز ادا کر کے یہ نصف لشکر پہرا دے اور باقی لشکر نماز ادا کرے، گویا انتہائی خوف کے وقت بھی نماز معاف نہیں، فرض عبادت ہے نا۔ اور پھر جب اللہ کی رضا کی خاطر 2 رکعت نماز پڑھیں گے تو وہ کتنی کتنی اللہ کو پسند ہوگی، اور نماز کے ساتھ اگر نوافل کا اہتمام رکھیں گے تو وہ کتنے پسند ہوں گے۔ ہمارے تو کام ہی نہیں ختم ہوتے، جلدی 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 سلام، نماز پڑھ رہے ہوتے سر پہ بیٹھے ہوتے ہیں، کب سلام پھیریں گے یہ، کب سلام پھیریں گے یہ، ان سے یہ بات کرنے، ان سے یہ پوچھنا ہے، فلاں چیز کہاں پڑی ہے۔ یعنی کہ نماز بھی جو ہے ہم کانسنٹریٹ کے ساتھ، سکون کے ساتھ پڑھنا کبھی کبھی مشکل ہو جاتا ہے۔ تو مزید فرمایا کہ عام حالات میں تمام مسلمانوں پر نماز پابندی وقت کے ساتھ فرض ہے، وقت پر ادا کریں۔ اللہ تعالی ہمیں پابندی وقت کے ساتھ نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ رکن نمبر 16، عدل کرو خواہ دشمن کو فائدہ پہنچے، عدل کرو خواہ دشمن کو فائدہ پہنچے، ٹھیک ہے۔ 16ویں رکن میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور تمام مسلمانوں کو تلقین کی گئی کہ وہ ہمیشہ عدل قائم کرنے کی کوشش کریں۔ کیوں؟ اللہ تعالیٰ عادل ہے، اللہ تعالیٰ کی صفت ہے، اور تمام کی تمام کائنات جو ہے عدل عدل پر قائم ہے، ہر چیز، ہر چیز اپنی ذمہ داری ادا کر رہی ہے، ہر چیز عدل سے اپنی ذمہ داری ادا کر رہی ہے، کوئی بھی ہیرا پھیری نہیں کرتی سوائے انسان کے۔ تو اللہ تعالیٰ، اللہ کے رسول کے تمام مسلمانوں کو تلقین کی گئی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور تمام مسلمانوں کو تلقین کی گئی کہ وہ ہمیشہ عدل قائم کرنے کی کوشش کریں اور اپنے لوگوں میں سے زیادتی کرنے والوں کو کی حمایت نہ کریں، عدل کیا جائے خواہ اس کا فائدہ کسی دشمن کو ہی کیوں نہ پہنچے۔ 17واں رکوع، اجماع امت کی اہمیت، اجماع امت کی اہمیت، اجماع امت انفارچونیٹلی اب امت اس طرح سے ٹوٹی ہوئی ہے، ٹوٹی پھوٹی ہوئی ہے، بیمار اور لاغر ہو چکی ہے،
کہ کوئی کسی کی بات نہیں سنتا، کوئی کسی کا ہاتھ نہیں تھامتا، ہر کوئی اپنے اپنے میں ہے۔ یعنی کہ افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ اس قدر لاغر اور معزول ہو چکی ہے امت محمدیہ کی، جو عقیدہ کی اس قدر خرابی ہو چکی ہے کہ بس اب افسوس کے سوا اور کیا کہا جا سکتا ہے۔ 17ویں رکوع میں اجماع امت کی اہمیت بیان کی گئی ہے۔ کسی بھی دور میں فقہا کی اکثریت کا کسی رائے پر متفق ہونا اجماع کہلاتا ہے۔ آپ نے سنا ہوگا اجماع، علماء نے اجماع کیا ہے۔ قیاس، کچھ چیزیں ایسی آ جاتی ہیں کہ قرآن اور سنت سے تلاش کرنے پر جو قریب قریب ہوتا ہے اس پر پھر سارے علماء دنیا کے جمع ہوتے ہیں جو صحیح قرآن و حدیث کو ماننے والے ہوتے ہیں، پھر اس پر اجماع کیا جاتا ہے کہ اس کو اس طرح سے کر لیا جائے۔ یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے قریب ترین ہے، یہ اللہ اور اس کے رسول کے عمل کے احکامات سے قریب ترین، اس کو کہتے ہیں اجماع، ٹھیک ہے۔ تو اجماع سے اختلاف کر کے علیحدہ رائے اختیار کرنا اور امت میں انتشار پیدا کرنا دراصل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دشمنی ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ کتنے کتنے لوگ اللہ تعالیٰ کے رسول، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دشمنی، انتشار کا شکار ہے، کیونکہ یہ دراصل امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کمزور کرنے کی کوشش ہے۔ کون کرواتا ہے؟ سب سے بڑا دشمن تو شیطان ہے، شیطان، اور پھر بہت سارے فتنہ انگیزیاں بھی ہیں۔ ایسا کرنے والوں کو اللہ تعالی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے علیحدہ کر دے گا اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ وہ نام کے مسلمان ہوں گے نا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت شفقت سے محروم رہ جائیں گے، بد نصیب ہوں گے وہ اس میں کہاں، جہنم میں ہمیشہ رہیں گے، اور وہ بہت ہی بری جگہ ہے۔ اللہ ہمیں امت مسلمہ میں فرقہ واریت اور انتشار پیدا کرنے سے محفوظ فرمائے، آمین۔ رکن نمبر 18، شرک کرنے والے شیطان کی پیروی کر رہے ہیں۔ شیطان نے ہر دور میں انسان کو شرک میں مبتلا کیا۔ آپ دیکھ لیں، اب آدم سے لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک شرک سے بچنے کی تلقین کیوں کی گئی؟ کیونکہ شیطان سب سے بڑا دشمن ہے، اور شیطان کو پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ شرک معاف نہیں کرے گا، اور شیطان انسان کا دشمن ہے، اس لیے وہ شیطان جو ہے انسان کو سب سے پہلے شرک کی طرف مبتلا کرتا ہے، شرک میں مبتلا کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور ہاں، سر توڑ کر کوشش کرتا ہے۔ کہ 18ویں رکوع میں اللہ کی طرف سے اعلان کر دیا گیا کہ اللہ شرک کو معاف نہیں کرے گا، اس کے علاوہ جس گناہ کو چاہے گا معاف کر دے گا۔ شرک کرنے والے دراصل شیطان کی پیروی کر رہے ہیں۔ شیطان نے تو اللہ کے سامنے اپنے ان مکر و عزائم کا اظہار کیا تھا کہ وہ انسانوں کی اکثریت کو گمراہ کر کے رہے گا۔ اس کے بعد مسلمانوں پر واضح کر دیا گیا کہ لیسا بھی امانی یکم لیسا بھی امانی نجکم ولا امانیجی اہل الکتاب من یعمل سوءا یجز بہ ولا یجد لہ من دون اللہ ولیا ولا نصیرا۔ اے مسلمانوں، نہ تو تمہاری خواہشات سے کچھ ہوگا اور نہ ہی اہل کتاب کی خواہشات سے۔ جس کسی نے برا عمل کیا وہ اس کا بدلہ پائے گا، اور وہ اللہ کے سوا نہ کوئی دوست پائے گا اور نہ ہی کوئی مددگار پائے گا۔ صاف واضح آیات ہے، اگر کوئی سمجھے تو صاف واضح آیات ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان بدعمالیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ رکو نمبر 19، خواتین اور یتیموں کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ 19 رکو میں تلقین کی گئی کہ خواتین اور یتیموں کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے۔ سورت کے شروع میں بھی جو ہے یہ ٹاپک آیا، اور اب اینڈ چل رہا ہے تو تب بھی آیا ہے۔ خاص طور پر شوہر بیویوں کے حقوق ادا کریں، خاص طور سے شوہر بیویوں کے حقوق ادا کریں۔ شوہروں کو با اخلاق اور باکردار ہونا چاہیے، وہ مرد ہیں، وہ قوام ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک مقام، ایک درجہ عطا کیا ہے، وہ اس مقام اور درجے کا خیال رکھیں، وہ اپنے احترام کا خیال رکھیں، اپنی عزت کروائیں، اپنے مقام کے مطابق ظلم نہ کریں، ہاتھ نہ اٹھائیں۔
इज्जत करें, इज्जत करें, एहतराम करें, बीवी का ख्याल रखें, और फिर अपनी इज्जत करवाएं। अपने मकाम को अपने मकाम पर रख कर बद अखलाक ना बने, बद अखलाक ना बने, बद किरदार ना बने, मारने वाले ना बने, जालिम ना बने, हुज्जतें ताने देने वाले ना बने। ये सब गुनाहों की चीजें हैं, सब अल्लाह की नापसंदीदा। इस तरीके से रौंद कर रख देते हैं मर्द, बहुत सारे मर्द अपनी बीवियों को, कि बेचारी तड़प कर रह जाती हैं, सहम कर रह जाती हैं। क्या समझते हैं वो अपने आप को? अल्लाह ताला ने उनको एक दर्जा ज्यादा दिया है, तो क्या जालिम हो बनाने के लिए दिया है? जालिम बनने के लिए दिया है? नहीं। बद इखलाक बनने के लिए दिया है? नहीं। बद किरदार बनने के लिए दिया है? नहीं। कव्वाम बनो, मर्द बनो, मर्द बाइखलाक और बाकिरदार मर्द बन कर दिखाओ माशरे में, ताकि माशरे में अमन कायम हो। 19वें रुकू में तलकीन की गई कि खवातीन और यतीमों के साथ हुस्न सलूक किया जाए, खास तौर पर शौहर बीवियों के हुकूक अदा करें। बीवियों, जाहिर है जिसकी एक से ज्यादा बीवियां हैं। अलबत्ता अगर कोई खातून महसूस करे कि उसका शौहर उसकी तरफ तवज्जो नहीं दे रहा, तो फिर कोई सुलह की सूरत पैदा करे, अपने कुछ हुकूक से खुद ही दस्तबरदार हो जाए। जाहिर है एक से ज्यादा बीवियां हैं, तो औरतों को भी थोड़ी तलकीन की गई कि कुछ कुछ थोड़ी बहुत गुंजाइश अपने भी मामलात में पैदा कर लो, या महर में से कुछ हिस्सा माफ करके शौहर को खुश करने की कोशिश करे। अल्लाह चाहता है कि घर बसा रहे, औरत शौहर के ही उसमें रहे, हिसार में रहे, क्योंकि फिर शैतान उचकने के लिए तैयार बैठा है, माशरत नोचने के लिए तैयार बैठा है उस औरत को, जो शौहर का घर छोड़कर चली जाए कि मैं तो जा रही हूँ तुझे छोड़कर। तो फिर वो कहाँ जाएगी बताएं? माशरे के दरिंदे नहीं बैठे हुए क्या? उसकी इज्जत उसके उसके शौहर के साथ है। अल्लाह करे कि हर औरत को इज्जत करने वाला शौहर मिले। इज्जत ज्यादा जरूरी है, मोहब्बत तो हो ही जाती है। इज्जत करने वाला शौहर मिले, जिंदगी भर इज्जत करने वाला, एहतराम करने वाला, ख्याल रखने वाला शौहर मिले, उसकी इज्जत और आबरू की हिफाजत रहे। आमीन। अल्लाह चाहता है कि घर बसा रहे, मियाँ बीवी के दरमियान मवाफिकत रहे और जुदाई ना हो। ये कितनी बार आई है ना, ऊपर भी बात हम पढ़ के आए। अलबत्ता अगर मवाफिकत नहीं हो रही और लड़ाई झगड़ा अपनी इंतहा को पहुंच गया, यानी मार पीट और फिर जान के लाले पड़ गए हैं औरत को, क्योंकि औरत कमजोर है, तो ऐसे में वो फिर क्या करे? तो अलहदगी, अलहदगी में ही बेहतरी है। फिर अल्लाह ताला ने क्या कहा? अल्लाह अपने फजल से दोनों अलहदा होने वालों को गनी फरमा देगा। यानी कि अल्लाह ताला कितना गफूर और रहीम है, कि अगर आप अलहदा हो रहे हो इस वजह से कि जुल्म ही जुल्म है, अब और कोई चारा नहीं है, अल्लाह ने भी इजाजत दी है कि अब वो मौका है कि अब हमें अलहदा हो जाना चाहिए, क्योंकि अब वो चीज़ आगे के अल्लाह के हुक्म पर पूरी उतर रही है, तो फिर अब हम अलहदा हो जाएं तो अल्लाह ताला उनको गनी कर देगा, दोनों को। रुको नंबर 20, पारे का आखिरी रुको हम पढ़ने जा रहे हैं। जुल्म और इस्तेसाल के खिलाफ जद्दोजहद करो। ठीक है, खवातीन की बात हो रही थी, सूरत निसा है। खवातीन से मुतालिक जो कोशिश की है, अल्लाह ताला कबूल फरमाए कि अल्लाह ताला हमारी माशरे की मजलूम खवातीन की मदद फरमाए, और अल्लाह ताला उन्हें अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। और जो औरतें जो हैं मजलूम नहीं हैं और जालिम हैं, अल्लाह ताला उन्हें भी हिदायत अता फरमाए। जाहिर है एक मजलूम एक अलग तबका है, और जालिम औरतों का अलग तबका है, जिन्होंने शोहरों को जीना हराम किया हुआ है। कहीं मर्द बेचारे बेचारे बेहाल हैं, कहीं औरतें बेचारी बेहाल हैं। तो अल्लाह ताला उन सब पर जो जुल्म का शिकार हैं या बेहाल हैं, अल्लाह ताला उन सब के हालों पर हैं, फरमाए आमीन। 20वें रुकू में हुक्म दिया गया कि मुआशरे में अदल व इंसाफ के क़याम के लिए खड़े हो जाओ, और जुल्म और इस्तेसाल के खिलाफ जद्दोजहद करो। अल्लाह को सिर्फ यही नेकी मतलूब नहीं कि तुम इबादत गाहों में बैठकर अल्लाह अल्लाह करते रहो, उसका हुक्म तो ये है कि निकल कर खानकाहों से अदा कर। उसका हुक्म तो ये है कि ये शेर है, इसको हम बाद में पढ़ते हैं। बाहर निकलो और जालिमों के साथ पंजा आजमाई करो और उन्हें जुल्म से रोको। जुल्म क्या है? अगर किसी घर में कोई कोई किसी की बेटी पिट रही है शौहर के हाथों, तो उसके घर जाओ, समझाओ,
یا کوئی عورت زیادتی کرے اپنے شوہر کے ساتھ، شوہر سے، تو اس کو بھی سمجھاؤ، ظلم کو روکو، اپنے گھروں میں نہ بیٹھے رہو، ان کا معاملہ ہے وہ خود ہی دیکھ لیں گے، ہمیں کیا۔ نہیں، ہمیشہ عدل کا فیصلہ کرو، خواہ عدل کا فیصلہ تمہارے والدین، تمہارے رشتہ داروں اور خود تمہاری ذات کے خلاف ہی کیوں نہ ہو۔ کبھی بھی عدل کے مقابلے میں خواہشات کی پیروی نہ کرو۔ اور اس رکو میں مزید حکم دیا گیا کہ اپنے ایمان کو زبانی اقرار سے بڑھا کر قلبی تصدیق تک پہنچاؤ، دل کی گہرائی تک پہنچاؤ۔ یہ منافقانہ طرز عمل ہے کہ زبان پر تو اقرار ہو لیکن دل میں یقین نہ ہو۔ اسی لیے تو منافقوں کا بار بار ذکر کر کے بتایا جا رہا ہے کہ دیکھو اپنے ایمان کو چیک کرو، اوپر اوپر کا تو نہیں ہے۔ اچھے لوگوں کی صحبت اور قرآن کریم پر غور و فکر سے قلبی اطمینان حاصل ہوگا۔ کیسے حاصل ہوگا؟ اچھے لوگوں کی صحبت اور قرآن کریم پر غور و فکر سے قلبی ایمان حاصل ہوگا۔ آگاہ کیا گیا کہ منافق وہ لوگ ہیں جو ایمان لاتے ہیں خلوص کے ساتھ، لیکن جب دین کے تقاضے سامنے آتے ہیں تو پیچھے ہٹ جاتے ہیں اور رفتہ رفتہ ایمان کی دولت سے محروم ہو جاتے ہیں۔ اس وقت دین کا تقاضا یہی تھا کہ اپنی جان اور مال سے آگے بڑھو، لیکن وہ پیچھے ہٹ جاتے تھے۔ ان کا معاملہ یہ ہے کہ مومنوں کو چھوڑ کر کافروں سے دوستی کرتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ اس سے عزت ملے گی، حالانکہ عزت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، جسے چاہتا ہے عطا فرماتا ہے۔ ان العزت للہ جمیعا۔ مسلمانوں کو یہ بھی ہدایت دی گئی کہ اگر کسی محفل میں اللہ کے احکامات اور شعائر دینی کا مذاق اڑایا جا رہا ہو تو اس محفل کا بائیکاٹ کر کے غیرت دینی کا ثبوت دو۔ اگر تم وہیں بیٹھے رہے اور گستاخیاں سنتے رہے تو تم بھی مذاق اڑانے والوں کی طرح ہو جاؤ گے۔ منافقین کی یہ روش بھی بتائی گئی کہ وہ مسلمانوں اور کفار دونوں سے تعلق رکھ کر فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں۔ مسلمانوں کو کامیابی ملے تو کہتے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، اگر کافروں کو کامیابی حاصل ہو تو کہتے ہیں کہ ہم تمہاری مسلمانوں سے حفاظت کر رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ یعنی کہ مدنی دور سمجھ لیں کہ مدنی دور ہے، مدینہ میں جو رہنے والے منافق ہیں وہ مسلمانوں کے دشمن مشرکین یعنی کہ کفار سے بھی تعلق رکھے ہوئے تھے، اور وہ رہتے بھی تھے مسلمانوں کے بیچ میں، اور ادھر کی خبریں اور ادھر کی خبریں، یعنی کہ یہ سارا سلسلہ جو تھا وہ چل رہا تھا کہ کہتے ہیں کہ ہم تمہاری مسلمانوں سے حفاظت کر رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ روز قیامت تمام لوگوں کی حقیقت کھول دے گا کہ کون مومن ہے، کون منافق اور کون کافر۔ آج منافقین کا شمار مسلمانوں میں ہوتا ہے، لیکن روز قیامت اللہ انہیں کفار کے ساتھ جہنم میں جمع کر دے گا۔ اللہم طہر قلوبنا من النفاق، اے اللہ ہمارے دلوں کو نفاق کے مرض سے پاک فرما دے، آمین۔ 5واں پارہ ہمارا کمپلیٹ ہوا، الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ ہماری اس مجلس میں آنا بیٹھنا سننا قبول فرمائے اور ہماری غلطیوں سے درگزر فرما لے، آمین۔ اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لک بنعمتک علی وابوء بذنبی فاغفر لی انہ لا یغفر الذنوب الا انت۔ اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔